प्रिय मौलाना उमर सजाद साहब, आपने बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश किया। जी ये करता था कि आप अशार पढ़ते रहें और हम सुनते रहें। मोहतरम अमीर तंजीम इस्लामी ताहिर सलीम मुगल साहब, मोहतरम अमीर तंजीम ज़फ़राबाद मोहम्मद शफीक साहब और नहायत ही मुअज़्ज़ज़ सामाईन ग्रामी, आज की इस तकरीब के असल जो मुकर्रर हैं वो तो मोहतरम अमीर तंजीम इस्लामी ताहिर सलीम मुगल साहब हैं। चंद गुज़ारिशात उनका खिताब शुरू होने से पहले मैं आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ, जो सिर्फ तारीफ़ी नौइयत के होंगे। हज़रात, गुजारिश ये है कि इंसानी ज़िंदगी दो दायरों के अंदर होती है, या एक दायरे के दो हिस्से कर लें, एक इनफरादी ज़िंदगी और एक इज्तिमाई ज़िंदगी। लाजमी तौर पर कोई भी इंसान इस दुनिया में इसी दायरे के अंदर ज़िंदगी गुजारता है। एक तो उसकी इनफरादियत का दायरा होता है और एक उसकी इज्तिमाइयत का दायरा होता है। इनफरादी ज़िंदगी के भी तीन हिस्से हैं, उनमें अकायद आ जाते हैं, अबादात आ जाते हैं और रसूमात आ जाते हैं। और इज्तिमाई ज़िंदगी के भी तीन हिस्से हैं, जिनमें सियासी निज़ाम, माशरती निज़ाम और माशी निज़ाम होता है। तो इस वक्त जो हमारे ज़ेरे तबसरा या ज़ेरे बहस है वो इज्तिमाई ज़िंदगी का सिर्फ एक हिस्सा यानी माशी निज़ाम है। तो इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि जो गुज़श्ता सदी है, इसके वस्त में जब आज़ादी की तहरीकें चली और उसके नतीजे में साम्राज्य मजबूर हो गया अपनी कॉलोनियों को खाली करने पर, तो उन नए आज़ाद होने वाले ममालिक में बरसगीर भी था और उनमें बिलखसूस पाकिस्तान। लेकिन साम्राज्य चला गया, लेकिन उसने जाने के बाद यह किया कि इस सूती निज़ाम की गिरफ्त में सारी दुनिया को ले लिया। अब फायदा उसको यह हुआ कि बाकायदा फौजें रखने और फौजें मरवाने से तो जान छूट गई, और उसने इस सूती निज़ाम की गिरफ्त में पूरी दुनिया को जकड़ के इसका वो बुरा हाल कर दिया जिसको आज हम और आप सब महसूस करते हैं और अपने चश्मे सर से मुलाजा करते हैं। तो इस सिलसिले में बाकी दुनिया की तो हमने बात नहीं करनी, लेकिन हमने अपनी बात करनी है। वो ये है कि जैसे मेरा ख्याल है अल्लामा इकबाल का शेर है कि खास है तरकीब में कौमे रसूल हाशमी, तो इसी तरह अर्ज़ मुक़द्दस पाकिस्तान भी दुनिया के सारे ममालिक में अपनी इनफरादियत रखता है। वो ये कि इस मुल्क को आज़ाद करने वालों ने जो नजरिया पाकिस्तान दिया था, जिस मकसद के लिए ये मुल्क बनाया था, वो मकसद था कि इस मुल्क को इस्लाम के अता करदा नजरिया हयात को अमली शक्ल दी जाएगी। और इसमें कायदे आज़म ने जो इस नजरिया पाकिस्तान के खालिक हैं, ये सारी दुनिया में एक अलग पहचान है, एक अलग हैसियत है कि इस मुल्क के क़याम का नजरिया दिया हज़रत अल्लामा इकबाल ने। और अल्लामा इकबाल बुनियादी तौर पर एक इल्मुल इक्तिसाद की वो डिग्री रखते थे, वो इक्तिसादी माहिर थे। तो उनका शेर हमने मुख्तलिफ पंक्तों पर भी ये लिख कर लगाया हुआ है कि सूद एक का लाखों के लिए मर्गे मुफाजात। और फिर जब वो यूरोप से अपनी जर्मनी से वापस आए अपनी तालीम मुकम्मल करके,
تو انہوں نے کہا تھا کہ اس وقت کہا تھا کہ فرنگ کی رگے جہاں بن جائے یہود میں ہے، تو یہودیوں نے اپنے ان سودی اداروں سے پوری دنیا کو اپنے سمیت امریکہ کے لیا ہوا ہے، اور اس سے نکلنے کا کوئی راستہ ساری دنیا کے پاس نہیں ہے۔ اس سے نکلنے کا راستہ بانیان پاکستان ہمیں بتاتے ہیں، جو ہم نے ہماری لیڈرشپ نے اور ہم نے اجتماعی طور پر مل جل کر اس کو نظر انداز کیا ہوا ہے۔ اب ساری باتیں ہمیں یاد ہیں لیکن یہ بات یاد نہیں ہے۔ تو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ این بنوک این فکر چالاک یہود، یہ بینکنگ کا نظام ہے، وہ ورلڈ بینک اور IMF اور یہ سب، این بنوک این فکر چالاک یہود، نور حق السینہ آدم ربود، تا تہ و بالا نہ کرد ای نظام، دانش و تہذیب و دی سودائے خام، کہ جب تک اس نظام کو آپ تہ و بالا نہیں کر دیتے، تباہ و برباد نہیں کر دیتے، ختم نہیں کر دیتے، اس وقت تک کون سا دین، کون سی تہذیب، کون سی سوچ، کون سی عقل، یہ کچھ نہیں، جب تک یہ نظام قائم ہے۔ تو آخری بات، حضرت قائد اعظم نے یہ ملک قائم ہونے کے بعد اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے، جو بینک سارے بینکوں کو کنٹرول کرتا ہے، افتتاح کرتے ہوئے کہا تھا کہ مغرب کے معاشی نظام نے دنیا کے لیے لا ینحل مسائل پیدا کر دیے ہیں، اور پھر ساتھ انہوں نے اسٹیٹ بینک کو یہ ہدایت کی کہ آپ نے جو معاشی نظام دینا ہے وہ اسلام کے اصولوں کے مطابق دینا ہے۔ یہ بات ہو رہی ہے اجتماعی زندگی کے صرف ایک گوشے یعنی معاشی نظام کے بارے میں۔ میں گزارش کروں گا محترم امیر تنظیم سے کہ وہ ہمیں اجازت دے کہ چونکہ 23 مارچ بھی قریب آ رہا ہے اور میرا ٹائم بھی ختم ہونے والا ہے، تو سیاسی نظام کیا ہے؟ یہ تو آگے نا معاشی نظام، جس کا کچھ نقشہ مختصر وقت میں ہم آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ جو سیاسی نظام ہے اس کا بھی ہم جو ہے وہ بتانے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں، سمجھانے کی کوشش کریں، وہ کیا ہے جو ہم پر مسلط ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے راستے کی رکاوٹ ہیں۔ تو کل ہم بیٹھے ہوئے تھے تعزیت کے لیے، شاید ان میں سے حاضرین میں سے بھی کوئی یہاں موجود ہو، تو ایک تعزیت کے لیے گئے تو وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو اس جگہ کے درمیان سے ایک جڑ نکلی ہوئی تھی کسی پودے کی، تو وہ جو بھی آدمی ادھر سے گزرتا تھا تو وہ جڑ اس کے ساتھ ٹکراتی تھی۔ پھر ایک آدمی نے، یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے، ایک آدمی نے کہا کہ جناب اس سے تو کافی آدمی ٹکرا رہے ہیں، اتنے دن ہو گئے، تو لاؤ کلاڑا اور اس جڑ کو اکھاڑو۔ تو آدمی ایک گیا، اس نے وہ کلاڑا لایا اور اس نے 2-3 کلاڑے کی اس جڑ کو رکھی اور جڑ کو اکھاڑ کر پھینک دیا۔ تو جب تک اس سسٹم کو جڑ سے اکھاڑ کر نہیں پھینکا جاتا ہماری حالت بدلنے والی نہیں ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آج کے اصل مقرر محترم امیر تنظیم اسلامی آزاد کشمیر طاہر سلیم مغل صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے باقاعدہ خطاب کا آغاز کریں۔